बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत शुक्रिया आपका, आप ये सपोर्ट जारी रखे हुए हैं। अब तो इंटरव्यू सदाकत अली अब्बासी साहब का हो गया। इंटरव्यू के हवाले से हमने बड़ा शोर सुना कि इंटरव्यू हुआ है, सदाकत अब्बासी आए, गाड़ियाँ आईं, सदाकत अब्बासी लाए गए, कर्फ्यू का सा माहौल हो गया। और उस कर्फ्यू जैसे माहौल के बाद सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू रिकॉर्ड हुआ। इंटरव्यू रिकॉर्ड होने के बाद सदाकत अब्बासी को ले जाया गया। सदाकत अब्बासी की एक वीडियो भी आ गई, अपने घर पहुंच गए, अपनी माँ के गले लगकर रो गए, अपनी बेटी को, घर की ख़वातीन को वो बगलगीर होकर प्यार कर रहे थे, फूट फूट कर रो रहे थे। उनका मजाक भी उड़ गया। फिर पता चला कि सदाकत अली अब्बासी साहब को जो उनके घर तक लेकर आए थे वो उनके घर से ले गए। ये सब कुछ हो गया, इंटरव्यू हो गया। अब जब इंटरव्यू हो गया है तो आदिल शाहजेब जो हैं वो भी मंजर आम पर आ गए हैं और इंटरव्यू के हवाले से ये कहा जा रहा है, देखा सब गलत था, इंटरव्यू तो हो गया। डॉन न्यूज़ के आदिल अब्बासी ने इंटरव्यू किया था, इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया गया था ताकि आज हफ्ते के पहले दिन यानी पीर के रोज़ इंटरव्यू चलाया जा सके। तो आदिल अब्बासी साहब ने इंटरव्यू पिछले हफ्ते चलाने के लिए रिकॉर्ड किया ही नहीं था। इंटरव्यू तो आज के लिए था। बीच में जो कुछ हुआ वो निरी बकवास थी, वो सोशल मीडिया का प्रोपेगेंडा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उसके बाद खेल रहे थे। ये तमाम बातें की गई और अब इंटरव्यू हो गया है। तो इंटरव्यू में कहा क्या गया है सदाकत अली अब्बासी की जानिब से, ये तो किसी काम की बात ही नहीं है ना, क्योंकि ये कमोबेश एक जैसी बातें होती है। पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयानात होते थे, अब इंटरव्यू में बात हो रही है, तो ये एक जैसा काम है। लेकिन इस इंटरव्यू में मैं आपसे अर्ज करूं कि दो तीन चीज़ें हैं जो बहुत देखने की हैं। जो सबसे पहले कहा जा रहा है ना कि इंटरव्यू तो हमने रिकॉर्ड किया था, हमें उस वक्त चलाना ही नहीं था, बिला वजह का प्रोपेगेंडा हो गया और झूठ बोला जा रहा था। तो सबसे पहले जो है वो एक चीज़ देखिए, ये एक अदद लिंक है। ये लिंक है BBC उर्दू का। BBC उर्दू के इस इंटरव्यू में डॉन न्यूज़ बता रहा है कि इंटरव्यू हो गया, हम तहकीकात कर रहे हैं ये कैसे हुआ था। डॉन न्यूज़ BBC उर्दू से कह रहा है कि हम ये नहीं चलाना चाहते थे, हमने नहीं चलाया। इस इंटरव्यू के कुछ हिस्सों को कराची ऑफिस, क्योंकि डॉन के हेड्स कराची में होते हैं, मंगवाया गया, देखा गया और कहा गया कि नहीं, ये हम कैसे कर सकते हैं। सदाकत अब्बासी के चेहरे का उस रोज़ जायज़ा लिया गया और कहा गया कि ये हम नहीं कर सकते। आज भी सदाकत अब्बासी का चेहरा बड़ा डिस्कस हो रहा है कि बाज़ मकामात से बेतहाशा सुर्ख था सदाकत अली अब्बासी का चेहरा। तो ये BBC की स्टोरी से डॉन न्यूज़ ने खुद मान लिया था। तो अब अगर कोई ये कहे कि नहीं इंटरव्यू तो पिछले हफ्ते चलना नहीं था, तो वो झूठ बोल रहा है। दूसरा, BBC ने लिखा था कि आदिल शाहजेब ने अपने नंबर बंद कर दिए हैं। मैंने मुमकिन तौर पर गलती से एक जगह आदिल अब्बासी कह दिया, उसके लिए माजरत। आदिल शाहजेब, तो आदिल शाहजेब ने अपने नंबर्स बंद कर दिए हैं। ये BBC ने भी लिख दिया था और ये BBC के लिए काम कर चुके, BBC अच्छा जानता है। अब इस इंटरव्यू में सदाकत अली अब्बासी ने कुछ बातें की, उन बातों की अहमियत है, बाकी पूरे इंटरव्यू की अहमियत नहीं है। एक बात जो सबसे ज़्यादा अहम है वो ये याद रखिएगा कि इमरान खान जो है वो अदालत में भी कह रहा है कि मैं अपना हक मांग रहा हूँ, मुझे चहलकदमी की इजाज़त देते हैं, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। तो इमरान खान इन मुकदमात का सामना करने को तैयार है। यही काम इमरान खान ने किया था अदालत में। जब कहा था कि नैब तरामीम चैलेंज करने का मामला हुआ, इमरान खान ने कहा नहीं, मुझे रिलीफ नहीं चाहिए नए नैब कवानीन के तहत। यानी इमरान खान को बताया गया कि आपके दोनों मुकदमात जो 50 करोड़ से कम मालियत की बात है उसमें आ जाते हैं, तो नए कवानीन के तहत रिलीफ है, ले लीजिए। इमरान खान ने कहा नहीं चाहिए, लीगली अपने केसेस को देखेंगे, आप नैब तरामीम को चैलेंज कीजिए। तो इमरान खान ने तब भी NRO देने से इनकार कर दिया था। अब इमरान खान जब नहीं टूट रहे और जेल में अपना हक मांग रहे हैं, हमारे दोस्त हैं मंसूर अली खान, मेरे छोटे भाइयों की तरह, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब याद रखिएगा, डबल रूम स्वीट और पता नहीं क्या कुछ, कि जज साहब ने कहा दीवार तोड़ दो, बाहर जवाब आ जाएंगे, तो फिर आप ये बातें अगर याद दिलाएंगे ना तो फिर मैं आपको याद दिलाऊंगा। तो मैं आपको बताता हूँ याद क्या दिलाना है। सबसे पहले ये तस्वीर देखिए। ये जो तस्वीर है ना, इस तस्वीर में साफ पता चल रहा है, ये मियां नवाज शरीफ की जब गिरफ्तारी हुई 13 जुलाई,
جب وہ آئے تھے مریم نواز شریف کا ہاتھ پکڑ کر آ گئے میاں صاحب اپنی اہلیہ کو بستر مرگ پر چھوڑ کر. تو اس کے ٹھیک اگلے روز میاں نواز شریف صاحب سے 14 جولائی کو کس نے ملاقات کی؟ کوئی 12 کے قریب افراد تھے جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب سے جیل میں جا کر ملاقات کی تھی. عمران خان کو وکلا سے ملنے کی اجازت ملی تھی چوتھے دن. عمران خان کے وکلا ہفتے 10 دن میں ایک بار بڑی مشکل سے مل پاتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کو پہلے دن گھر کا کھانا پہنچایا گیا تھا اور پھر اس کے بعد گھر کا کھانا تھا میاں نواز شریف صاحب کے لیے. تو اگر آپ کو منصور علی خان صاحب کمپیریزن کرنا ہے تو میں آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں. ایکسپریس نیوز کی ویب سائٹ پر جائیے, ان کے اخبارات نکالیے ای پیپر پہ جا کے, اور پھر 13 جولائی کو میاں صاحب آئے تھے تو 14 جولائی کو چھوڑ دیجئے. 15 جولائی کے اخبار میں ای پیپر میں خبریں ہوں گی آگے کی, یعنی کہ 15 جولائی کے اخبار میں 14 کی خبر, 15 کی خبر, اس سے آگے پھر آپ کو ملتی چلی جائیں گی. تو وہاں سے دیکھیے میاں صاحب کے ساتھ کیا ہوتا ہے, آپ کو سب مل جائے گا. ڈھونڈنے کا بھی آسان طریقہ ہے. اب اس کے بعد ایک بات یاد رکھیے گا کہ عمران خان جب نہیں ٹوٹ رہے نا, میں آپ سے عرض کر رہا تھا, تو صداقت علی عباسی کے انٹرویو میں ایک چیز نئی ہے. انٹری ہوئی ہے بشرا بی بی کی, کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ احکامات دے رہی تھیں, بشرا بی بی چیزیں کر رہی تھیں. تو اب بشرا بی بی پر ایف آئی آر بھی ہوگی, بشرا بی بی کی گرفتاری بھی ہوگی. تھوڑا وقت لگ سکتا ہے لیکن ہوگی. تو بشرا بی بی کے کیس میں آپ یہ ہوتے ہوئے دیکھیں گے. صداقت علی عباسی کے انٹرویو سے یہ چیز ہمیں سامنے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. مریم نواز شریف نے کہا تھا, اور یہ بہت پہلے بتایا گیا تھا, کہ مریم نواز شریف چاہتی ہیں بشرا بی بی بھی گرفتار ہوں. لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب یہ ہے. آپ صداقت علی عباسی کا انٹرویو آپ سنیں نا تو آپ کو ہنسی آئے گی. محمود مولوی نے کہا کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی ایوان صدر میں, یعنی عارف الوی کو بھی پتا تھا کہ عمران خان کی پلاننگ کیا ہے. عثمان ڈار نے کہا کہ میٹنگ ہوئی تھی زمان پارک میں. عثمان ڈار نے جو کامران شاہد کو انٹرویو دیا اس میں کہا کہ میٹنگ ہوئی زمان پارک میں. اور اب صداقت علی عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میٹنگ ہوئی, زوم میٹنگ, بشرا بی بی کی ایڈوائس پہ. تو یہ الگ الگ میٹنگز ہیں, ان کا پہلے فیصلہ کر لیں کہ میٹنگ ہوئی کہاں. ابھی تک یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ عمران خان نے جو آرڈر دیا وہ آرڈر کہاں پہ دیا. ممکن ہے پینڈا مارٹ پہ دیا ہو, ممکن ہے کریو مارٹ پہ دیا ہو, ڈیلی کارٹ پہ دیا ہو, دراز پہ آرڈر دیا ہو, نہ معلوم عمران خان نے آرڈر دیا کہاں پہ تھا. اب صداقت علی عباسی کے انٹرویو کے بعد ایک پرابلم اور ہے. صداقت عباسی کا 16 مئی کا انٹرویو, اس روز صداقت عباسی نے ایکسپریس پر انٹرویو دیا اور صداقت عباسی نے کہا کہ 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس میں ہمارا ایک بھی بندہ نہیں تھا. صداقت عباسی نے یہ بھی کہا کہ اس میں پولیس والے تھے اور نون لیگ کے لوگ تھے جو یہ سب کچھ کر رہے تھے. صداقت عباسی کی ویڈیو موجود ہے اس کے ٹویٹر پہ, اور صداقت عباسی کے ٹویٹر پہ ڈھیروں بیانات موجود ہیں. صداقت عباسی کے کئی انٹرویوز موجود ہیں جن میں صداقت عباسی نے بہت سی چیزیں بتا رکھی تھیں. تو صداقت عباسی کے تمام بیانات اور اب کا بیان یہ آپس میں میچ نہیں ہوتے, اس لیے صاف طور پر نظر آ رہا ہے کہ ہوا کیا. اب ایک چیز اور دیکھیے, ڈان نیوز نے جب یہ انکار کر دیا تھا, میں نے آپ کو ڈان کے اپنے ہی دوستوں سے معلوم ہونے کے بعد بتایا تھا, حلفیہ بیان میرا, اور میرے پاس میرے موبائل میں اس کے ثبوت بھی موجود ہیں. تو ہوا کیا, ڈان نیوز کے انکار کے بعد حماد اظہر نے ڈان میں کام کرنے والے ذرا ہٹ کے پروگرام کے مبشر زادی صاحب جو اب ٹرکی چلے گئے اور وہاں کے ایک مقامی ادارے کے ساتھ کام کر رہے ہیں, انہوں نے بھی کہا کہ میں پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ میں ڈان نیوز کے ساتھ ایک لمبے عرصے تک کام کرتا رہا. ڈان نیوز نے اس طرح سے پلانٹڈ اسکرپٹڈ انٹرویو کرنے سے انکار کر دیا, فخر محسوس کرتا ہوں. میں نے بھی ٹویٹر پہ جا کے کہا تھا کہ جس طرح سے ڈان نے انکار کیا ہے, باقی چینلز کو بھی چاہیے, پی بی اے کو جو براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ باقاعدہ طور پر اس بات کا اعلان کر دے کہ ہم ایسے انٹرویوز, ایسے افراد کی جو کیپٹیوٹی میں ہیں, جو غائب ہیں, جو عدالتوں میں پیش نہیں کیے گئے, جو لیگل فریم ورک میں نہیں آئے, ان تمام لوگوں کو ہم انٹرویو نہیں کریں گے. انکار کر دے, پی بی اے انکار کر دے. اور حماد اظہر صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ ڈان جو ہے وہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے قائم کیا تھا, اس لیے ڈان میں کچھ اقدار ہیں, باقی ہیں چیزیں. ہمارے یہاں سے بعض دوستوں نے کہا تھا کہ ڈان اور جنگ گروپ یہ دو گروپ ہیں جن کا صحافتی بیک گراؤنڈ ہے, ورنہ تو کوئی. ویسے جنگ کے تو اپنے مالک میر شکیل الرحمان کہہ چکے کہ صحافت دھندا ہے اور دھندے سے کوئی بھی دھندا چھوٹا نہیں ہوتا, یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے. تو وہ خود کہہ چکے. ڈان نیوز بھی آج جو ایک بڑا قلعہ نظر آ رہا تھا میدان صحافت کا, تو دیکھی میری میڈیا مینجمنٹ,
जई तई फेर दी। मरियम नवाज शरीफ साहबा जो कहती थी बिल्कुल उसी तरह से आपको होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये तमाम काम हो गया है। एक चीज़ और होने जा रही है, वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। बाप पार्टी पूरी की पूरी मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बनने जा रही है। अगर पूरी नहीं तो मुमकिन एक दो लोग रह जाएं, बाकी तमाम लोग मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बन जाएंगे और उसके बाद जो है इन्हें अपना हिस्सा मिल जाएगा। ये आपको जल्द होता हुआ नज़र आने वाला है। बाकी यहाँ से आगे चीज़ें बुशरा बीबी की जानिब जाती हुई आपको नज़र आएंगी। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।